अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सच न्यूज़ और मैं हूं एहसन रजा और मैं हूं उरूज फातिमा। आगाज में सबसे पहले आपको बताएं कि वजीर आजम इमरान खान ने तमाम सूबों को हिदायत की है कि कोरोना से मुतासरा मरीजों, अस्पतालों में सहूलियात, टेस्टिंग किट्स और वेंटिलेटर्स की दस्तयाबी से मुतालिक डाटा इकट्ठा करने का अमल मजीद मुनज़्ज़म किया जाए। किसी के साथ इम्तियाजी सलूक की शिकायत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। इस पर रिपोर्ट करेंगे ऑनचिरा से। वजीर आजम इमरान खान की जेर सदारत कोरोना वायरस की रोकथाम, तशखीस के लिए सहूलियात, मौजूदा सूरत हाल में सनती अमल की रवानी को यकीनी बनाने के लिए इकदामात, हुकूमत की जानिब से इक्तसादी पैकेज, बुनियादी अशिया जरूरिया की रसद व तरसील, एग्रीकल्चर के शोबे के हवाले से इकदामात और नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी के फैसलों पर अमल दरामद के हवाले से जायजा इजलास हुआ। चेयरमैन NDMA लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अफजल ने वजीर आजम को कोरोना वायरस की तशखीस के लिए लेबोरेटरीज के कयाम, टेस्टिंग किट्स की दस्तयाबी वगैरह जैसे मामलात पर तफसीली ब्रीफिंग दी। वजीर आजम को बताया गया कि 13 मार्च तक मुल्क भर में कोरोना वायरस की 14 लेबोरेटरीज मौजूद थी। आज मुल्क में 20 लेबोरेटरियां मुकम्मल तौर पर फाल हैं, मजीद 12 कायम की जा रही हैं। वजीर आजम को बताया गया कि बहुत जल्द मुल्क में कुल 32 लेबोरेटरीज की मौजूदगी का टारगेट हासिल कर लिया जाएगा। टेस्टिंग किट्स की दस्तयाबी के हवाले से बताया गया कि चीन में पहली खेप में 57,000 टेस्ट किट्स मंगवाई गई। बाद 20,000 और मजीद 10,000 मंगवाएंगे। 1,92,000 टेस्ट किट्स बुध को पाकिस्तान पहुंच जाएंगी। इस तरह मजमूई तौर पर तकरीबन 2,80,000 किट्स दस्तयाब होंगी। मुख्तलिफ सूबों में टेस्ट किट्स, वेंटिलेटर और दीगर आलात की दस्तयाबी की सूरत हाल पर भी तफसीली ब्रीफिंग दी गई। इजलास में फैसला किया गया कि सरकारी अस्पतालों के साथ साथ निजी शोबे के अस्पतालों को भी इस बात का पाबंद बनाया जाएगा कि इन अस्पतालों में कोरोना वायरस से मुतल्लिका मरीजों के लिए बेड्स की एक मखसूस शरह और सहूलियात मुख्तस की जाएं। वजीर आजम ने इस हवाले से कहा कि कोरोना वायरस की टेस्टिंग और रोकथाम के हवाले से दीगर ममालिक के तजर्बात का भी बेगौर जायजा लिया जा रहा है। वजीर आजम ने हदायत की कि मुल्क के तमाम सूबों से कोरोना से मुतासरा मरीजों, अस्पतालों में सहूलियात, टेस्टिंग किट्स, वेंटिलेटर की दस्तयाबी वगैरह से मुतल्लिक डाटा इकट्ठा करने का अमल मजीद मुनज़्ज़म किया जाए। इस सिलसिले में कोऑर्डिनेशन को मजीद मुस्तकम बनाया जाए। वजीर आजम ने कहा कि रिलीफ की फराहमी मुकम्मल मेरिट पर यकीनी बनाई जाएगी और इस ज़मन में किसी किस्म की तफरीक या इम्तियाजी सलूक की शिकायत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। कोरोना वायरस ने कौम को खुदा याद करवा दिया, लेकिन प्राइवेट स्कूल मालिकान को ना खुदा का खौफ है, ना वालिदैन की मुश्किलात का एहसास। माहाना फीसों में कमी का अदालती हुक्म मानने से इनकार कर दिया है। कराची में स्कूल इंतजामिया असातिज़ा को नौकरी से फारिग करने लगे। देखिए ये रिपोर्ट। अगर कोई कारोबार ना हो तो पाकिस्तान में तालीम बेहतरीन कारोबार है। हालात कैसे भी हों, इस कारोबार के करने वाले कभी नुकसान में नहीं रहते और ना ही किसी सरकारी हुक्म को खातिर में लाते हैं। कोरोना वायरस ने पूरे पाकिस्तान की सोच को बदल कर रख दिया, लेकिन प्राइवेट स्कूल मालकान माहाना फीसों के मामले पर सुप्रीम कोर्ट के हुक्म को सरकारी हुक्म के सामने मानने से इनकार करने लगे। लाहौर में सूबाई वजीर तालीम की पंजाब प्राइवेट स्कूल मालकान से मुलाकात। उनको कोरोना की वजह से हालात में अवाम को रिलीफ देने की हुकूमती कोशिशों के तहत माहाना फीसों में 20% कमी पर राजी करने की कोशिश की, लेकिन स्कूल मालकान ने सूबाई वजीर को झंडी दिखाते हुए फीसों में कमी से इनकार कर दिया। सूबाई वजीर कानून राजा बिशारत ने स्कूल मालकान से तजावीज मांग ली। दूसरी तरफ कराची में सूबाई हुकूमत ने कोरोना की वजह से पैदा हालात में उस्तादजा को बेरोजगार न करने का हुक्म मानने से इनकार कर दिया। कराची में निजी स्कूल ने 4 उस्तादजा को एक ही वक्त में नौकरी से फारिग कर दिया, जबकि गुज़िश्ता रोज ही डायरेक्टर जनरल महकमे तालीम ने उस्तादजा को नौकरियों से बर्खास्त करने पर पाबंदी लगाई थी। प्राइवेट स्कूल मालिकान की हठधर्मी बरकरार। प्राइवेट स्कूल मालिकान ने फीसों में कमी को मुस्तरद कर दिया। हुकूमत पंजाब ने फीसों में रियायत के लिए प्राइवेट स्कूल मालिकान से 48 घंटों में मांग ली। मदद मांगते हुए 48 घंटों में मदद मांगी है। इस पर रिपोर्ट करेंगे सहन नकवी। पूरे मुल्क में जहां लॉकडाउन के बायस कारोबारी निजाम ठप है और मुल्क की मईशत खतरे में है, वहीं प्राइवेट स्कूल माफिया अपना पेट भरने के चक्कर में मसरूफ है। लॉकडाउन के बायस लाहौर के शहरी अपनी जरूरियातें जिंदगी पूरी करने से कासिर हैं, तो प्राइवेट स्कूल मालिकान फीसें बटोरने के लिए सरगर्म हैं। प्राइवेट स्कूल मालिकान की हठधर्मी पर वालिदैन सर पकड़कर बैठ गए। हमारे कारोबार बिल्कुल बंद हुए हैं, ना आमदनी का कोई जरिया है,
نہ کوئی مسئلہ. صرف گورنمنٹ سے یہی اپیل ہے کہ اس فیس کو کم کرنے کا انہوں نے اعلان تو کیا ہے، امپلیمنٹ بھی کروائیں اس کو. ہمارے بچے پرائیویٹ اسکولز میں پڑھتے ہیں اور ان کی فیسیں بہت زیادہ ہیں، اور آج کل لاک ڈاؤن کی وجہ سے ملک کے حالات بہت خراب ہیں، کاروبار روزگار سب بند ہو چکے ہیں. اس وجہ سے ہمیں بہت پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، لیکن اسکول والے جو ہیں وہ کسی قسم کی کوئی رعایت نہیں کر رہے. پرائیویٹ اسکول مالکان کی صوبائی وزیر تعلیم ڈاکٹر مراد راز سے ملاقات بھی بے سود رہی. ملاقات میں فیسوں کی کمی کے حوالے سے فیصلہ نہ ہو سکا. ذرائع کے مطابق پرائیویٹ اسکول مالکان حکومت کے سامنے ڈٹ کھڑے ہوئے فیسوں میں 20% ریلیف کی حکومتی خواہش مسترد کر دی. ہر بندہ اپنی جگہ پہ پریشان ہوا ہوا ہے کہ گھر کے کام پورے کریں یا فیسیں دیں. تو گورنمنٹ کو نے اگر فیسیں کم کروائی ہیں تو کم از کم اپنے فیصلوں پہ قائم تو کروائے نا، ان کو امپلیمنٹیشن تو کروائے اپنے فیصلوں کی. اس طرح تو کوئی فائدہ نہیں ہے عوام کو. گورنمنٹ نے جو فیصلہ کیا پرائیویٹ اسکول مالکان سے کہ 20% کمی کرے، میرا خیال ہے کہ اچھا فیصلہ ہے یہ. اس پہ گورنمنٹ کے ساتھ چلنا چاہیے ہمیں، اور پرائیویٹ اسکول مالکان جو ہے فیس کم کرنی چاہیے. حکومت پنجاب نے فیسوں میں رعایت کے لیے پرائیویٹ اسکول مالکان سے 48 گھنٹوں میں تجاویز مانگ لی. صوبائی وزیر قانون کہتے ہیں کہ کوئی بھی اسکول 3 ماہ کی اکٹھی تنخواہیں وصول نہیں کرے گا. اسکول مالکان کی تجاویز کے بعد وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار حتمی فیصلہ کریں گے. کیمرامین ذیشان زاہد کے ہمراہ زین نقوی، سچ نیوز، لاہور. پرائیویٹ سکولز مالکان کی منمانیاں جاری. حکومت نے تمام سرکاری اور نجی تعلیمی اداروں کو 31 مئی تک بند کرنے کا اعلان کیا تو سکولز مالکان نے فیس لینے کی ضد پکڑ لی. اس پر رپورٹ کر رہے ہیں سجاد قاسمی. پرائیویٹ تعلیمی اداروں کی ہٹ دھرمیاں، طلبہ و طالبات کے والدین کی مشکلات بڑھ گئیں. کرونا وبا کے ممکنہ پھیلاؤ کو روکنے کے لیے تمام تعلیمی اداروں کو 31 مئی تک بند کرنے کا اعلان کیا جانا تھا کہ مشکل وقت میں اپنی چاندی کرنے کے لیے پرائیویٹ تعلیمی اداروں کے مالکان میدان میں آ گئے اور طلبہ سے فیس لینے پر بسد ہو گئے. شہری کہتے ہیں غریب مزدور جس کو خود کھانے کے لالے پڑے ہیں وہ اتنی بھاری فیسیں کیسے ادا کرے گا. غریب عوام ہے، ان کے پاس دہاڑی کے پیسے نہیں ہے، وہ جو کماتے تھے وہ لگاتے تھے بچوں کے اوپر، کچھ فیس دیتے تھے. لیکن اب حالات یہ ہو چکے ہیں کہ ان کے پاس اتنے پیسے نہیں کہ اپنے بچوں کو کھانا پورا کر سکیں. فیس تو واقعی نہیں ہونی چاہیے. یہ جو فیسیں لے رہے ہیں اسکول والے یہ تو ایک نجائز ہے. 2 مہینے کی جو فیسیں لے رہے ہیں. بندے اپنے پیٹ کے لیے گزر سفر اب نہیں کر سکیں گے تو یہ فیسیں کس طرح جمع کرائیں گے. ہمارے جو وزیر اعظم سے گزارش ہے کہ یہ معاف کرا دے جو فیسیں ہونے نہیں چاہیے. بچے اسکول نہیں جا رہے تو آگے بچے گھر پہ بیٹھا ہوا ہے، آگے فیس بھی لینے پڑتا ہے. شہریوں نے اپیل کی کہ وزیراعظم اس معاملے کا سنجیدگی سے نوٹس لے کر غریب دیہڑی دار طبقے کے بچوں کا مستقبل تاریک ہونے سے بچائیں. کیمرامین ارشد ستی کے ساتھ سجاد کاظمی، سچ نیوز، اسلام آباد. اور شیخوپورہ سے آپ کو خبر دیں کہ شیخوپورہ میں نوزر باز مافیا لاک ڈاؤن کا فائدہ اٹھاتے ہوئے سادہ لو شہریوں کو لوٹنے لگا ہے. نوزر باز متاثرہ افراد کو ملنے والی مالی امداد کے جعلی فارم شہریوں کو فروخت کرنے لگا ہے. ملزمان فی فارم 50 روپے وصول کرتے رہے اور فارم کے حصول کے لیے شہریوں کی بڑی تعداد موقع پر پہنچ گئی. تاہم اس دوران چند شہریوں کی جانب سے پوچھ گچھ کرنے اور پولیس کو اطلاع کرنے پر نوزر باز بھاگ نکلے اور باز اور سیاسی شخصیت کے ڈیرے پر پہنچ گئے. پولیس تاحال نوسر بازوں کو گرفتار کرنے میں ناکام ہے. ایک طرف کورونا کے وار تو دوسری طرف منافع خوروں اور ذخیرہ اندوزوں نے شہریوں کا جینا مشکل کر دیا. لاک ڈاؤن کے دوران نازک حالات میں بھی گراں فروش قوم کا خون چوسنے سے باز نہ آئے. شہری حکومت سے مہنگائی روکنے کی دہائی دینے لگے ہیں. نہ انسانیت کا خیال نہ خوف خدا. ملک بھر میں کورونا سے متاثرہ شہریوں کو گراں فروشوں نے بھی سنانا شروع کر دیا. لاک ڈاؤن کی وجہ سے پہلے ہی شہری روزگار سے محروم ہیں، اس پر مہنگا فروش اور ذخیرہ اندوزوں نے ان کو دوہرے عذاب میں مبتلا کر دیا ہے. سبزی ہو یا دالیں، گوشت ہو یا پھر انڈے، حتیٰ کہ انسانی جان بچانے والی ادویات، کوئی بھی چیز مافیا کے شر سے محفوظ نہیں. 10 روپے کی چیز 110 سے زائد میں فروخت ہونے پر شہریوں کی دسترس سے باہر ہے. کورونا کے ستائے شہری بڑھتی ہوئی مہنگائی کے باعث پریشان دکھائی دیتے ہیں. شہریوں کا کہنا ہے کہ حکومت کو چاہیے کہ وہ سبزیوں کی قیمتوں میں کمی کروائے اور اپنی جاری کردہ سرکاری نرخ نامے کے مطابق سبزیوں کی فروخت کو یقینی بنائے. پیاز 70 سے 80، آلو 50 سے 60، ادرک 400 سے 420، لہسن 300، مرچ 250، گھیا کدو 100، ٹماٹر 120 روپے فی کلو میں فروخت ہو رہے ہیں. اگر جان بچانے والی ادویات، ماسک، دستانے، ہینڈ سینیٹائزر کی بات کریں تو یہ سب بھی عام آدمی کی پہنچ سے دور ہیں. شہریوں کا کہنا ہے کہ حکومت بڑھتی ہوئی مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے لیے سنجیدہ اور مؤثر اقدامات کرے تاکہ مشکل وقت میں عام شہریوں کو ریلیف مل سکے.
लॉक डाउन के दौरान अवाम की मजबूरियों का फायदा उठाने वाले मुनाफा खोरों ने कोयटा में भी बुनियादी जरूरत की अशय खोरोनोश के मनपसंद नर्ख मुकर्रर कर दिए हैं, जिससे अवाम मुश्किलात का शिकार हैं। रिपोर्ट कर रहे हैं अब्दुल गनी काकर। हुकूमत बलूचिस्तान यूं तो कोरोना वायरस का फैलाव रोकने के लिए बयानात की हद तक बहुत मसरूफ दिखाई देती है और सोशल मीडिया पर सूबाई हुकूमत से वाबस्ता हुक्काम कई दावे करते नजर आते हैं, लेकिन इस सूरत हाल का एक तशवीशनाक पहलू ये भी है कि कोरोना वायरस के खिलाफ फ्रंट लाइन पर लड़ने वाले वो डॉक्टर्स जो सरकारी अस्पतालों में तैनात हैं, उनमें अक्सर डॉक्टरों को ताहाल पर्सनल प्रोटेक्शन किट्स फराहम नहीं किए गए हैं। यंग डॉक्टर्स के मुताबिक पर्सनल प्रोटेक्शन किट्स न होने के बायस अस्पतालों में डॉक्टरों की जिंदगियां दांव पर लग चुकी हैं। वहाँ पे जो मास्क पहुंचाए गए हैं उन्हीं मास्क को दोबारा रीलेबल किया गया है। उसको आप देख सकते हैं, आप जाके एडमिनिस्ट्रेशन से डिमांड कर ले, देख ले, वहां हमने निशानदेही की, यहाँ रीलेबल किया गया। और दूसरी बात, सूबे के सबसे बड़े अस्पताल जहां पे हम बैठे हुए हैं, यहाँ पे आपने सैनिटाइजर के सिर्फ और सिर्फ 600 ml के सिर्फ और सिर्फ 60 कंटेनर जो है मुहैया किए गए हैं। 60 कंटेनर से आप कैसे रोकथाम करोगे? डॉक्टरों के मुताबिक सरकारी अस्पतालों में कोरोना वायरस से लड़ने वाले डॉक्टरों को दीगर सहूलियात तो दरकिनार जो सैनिटाइजर्स और मास्क फराहम किए गए हैं, उनमें भी कई ज़ायदुलमयात साबित हुए हैं। अगर हमें जो ये चीजें मुहैया नहीं की जाती तो हमें सख्त से सख्त फैसले लेने पड़ेंगे, लेकिन हम कोशिश कर रहे हैं कि इस सूबे को ऐसा ना छोड़ा जाए। इस आवाम को इस हुकूमत के आसरे पे अगर हम छोड़ दें तो कल खुदा न खास्ता जो हालात पैदा होंगे फिर हमारे कंट्रोल से भी ये चीजें बाहर। बलूचिस्तान में कोरोना वायरस से दीगर शहरियों की तरह डॉक्टर्स भी मुतासिर होना शुरू हुए हैं। इन डॉक्टरों को अगर जल्द अज जल्द पर्सनल प्रोटेक्शन किट्स फराहम न किए गए तो ये सूरत हाल मजीद गंभीर शक्ल इख्तियार कर सकती है। कैमरामैन अली खान के साथ अब्दुल गनी काकर, सच न्यूज, कोयटा। और अब आपको कराची से खबर दें कि कराची इलेक्ट्रॉनिक डीलर्स के बाद ऑल कराची ताजिर इत्तेहाद ने भी लॉकडाउन में तोसी न करने की रट लगा ली। ऑल कराची ताजिर इत्तेहाद ने चंद घंटे कारोबार खोलने की अपील कर दी। मजीद तफसीलात इस पर जान लेते हैं हमारे नुमाइंदा शहजादा मोइन से। जी शहजादा मोइन। जी बिल्कुल, देखें कि कराची इलेक्ट्रॉनिक डीलर्स के बाद जो है ऑल कराची ताजिर इत्तेहाद भी मैदान में आ गई है। ऑल ताजिर इत्तेहाद के चेयरमैन अतीक मीर का कहना है कि हमें 4 से 5 घंटे जो है दुकान खोलने की इजाजत दी जाए। उनका कहना था कि कारोबार की बंदिश से तकरीबन जो यौमिया 4 अरब रुपए का नुकसान हो रहा है। लॉकडाउन के बाइस लोग घरों में बंद है, जहां पर काम पे नहीं आ पा रहे हैं। ऑल ताजिर इत्तेहाद के चेयरमैन का मजीद भी कहना है कि हम चीन हुकूमत को ये यकीन भी दिलाते हैं कि हमें चंद घंटे अगर दुकान खोलने की इजाजत देंगे तो हम कोरोना वायरस के तमाम एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद भी करवाएंगे। जबकि अगर देखा जाए तो कराची के अंदर जो बेशतर जो मजदूर तबका है वो जो है काम करता है और तकरीबन 60% जो मजदूर है वो रोज की बुनियाद पर कमाते हैं कराची के अंदर, जिसके बाइस जो है मजदूरों के अंदर भी जो है तशवीश की लहर दौड़ गई है। वो भी कारोबार पे नहीं जा पा रहे हैं, जिसके बाइस जो उनको काफी परेशानी का सामना भी करना पड़ा। दुकानें बंद हैं, जिनसे जो है उनके घर का जो रोजी रोटी है वो भी चलता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। जबकि अगर दूसरी तरफ बात करें, सिंध हुकूमत की जानिब से जो रिलीफ देने का ऐलान किया गया था, लेकिन वो भी अब तक होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा, जिसपे जो है ऑल ताजिर इत्तेहाद का कहना है कि कम से कम हमें जो है रोज की बुनियाद पे 4 से 5 घंटे जो है दुकान खोलने की इजाजत दी जाए, जिसपे उन्होंने ये भी मजीद भी कहा है कि इस एहतियाती तदाबीर भी हम इख्तियार करेंगे 4 से 5 घंटे के अंदर जो कोरोना वायरस है उसके बाइस जो है जो अगर दुकान खुल भी जाती है तो हम उस पर तमाम एहतियाती तदाबीर भी अमल कर सकेंगे। जी, हमें रोज 4 से 5 घंटे दुकान खोलने की इजाजत दी जाए, हम एहतियाती तदाबीर इख्तियार करेंगे। बहुत शुक्रिया शहजादा मोइन। और कराची से ही आपको खबर दें कि कराची में दिहाड़ीदार शदीद मुतासिर हैं, मगर राशन की बंदर बांट होने लगी है। जियाले वजीर तालीम सईद गनी के हलके में भी लोगों को राशन नहीं मिल सका है। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जान लेते हैं हमारे नुमाइंदा अशरफ सोलंकी से। जी अशरफ, बताइएगा। जी बिल्कुल, ये कोरोना वायरस के बायस गुज़िश्ता 10 रोज से शहर लॉकडाउन का जो है मुतमिल है और शहर में तमाम मार्केटें बंद हैं, जिसकी वजह से मजदूर और दिहाड़ीदार जो लोग हैं वो सख्त परेशान हैं। इस दौरान सिंध हुकूमत की जानिब से ऐलान किया गया था कि गरीब और जो दिहाड़ीदार मजदूर हैं उनको जो है राशन भी दिया जाएगा और उनकी माली मुआवनत, माली मदद भी की जाएगी। लेकिन गुज़िश्ता रोज और आज भी हमने देखा कि मुख्तलिफ इलाकों में
جو ہے راشن کے ٹرکس بھرے ہوئے پہنچائے گئے، لیکن وہ صرف اور صرف اپنے ہی لوگوں کو، من پسند لوگوں کو دیے جا رہے ہیں۔ اسی طرح وزیر تعلیم سعید غنی کے حلقے 104 میں جو ہے رات کو ٹرک بھرا ہوا جو ہے راشن سے پہنچا تھا، جس میں سے ویگو، کلٹس اور دیگر گاڑیوں میں جو ہے راشن رکھا جا رہا تھا اور اپنے جیالوں اور اپنے من پسند پارٹی ورکروں کو دیا جا رہا تھا، جس کی ویڈیو بنانے کے بعد جو ہے شہریوں نے بھی احتجاج کیا اور شہریوں کا کہنا تھا، وہاں جو علاقہ مکین ہے ان کا کہنا تھا کہ حکومت کی جانب سے کوئی ریلیف نہیں دیا گیا، جو ہے جو راشن کے ٹرکس یا راشن آ رہا ہے وہ صرف اور صرف اپنے پارٹی ورکروں اور پارٹی کے جو لوگ ہیں ان کو ہی دیا جا رہا ہے۔ اس ٹرک میں تقریباً بتایا جا رہا ہے کہ 1000 سے زائد راشن کے بیگ سے جو وزیر تعلیم سعید غنی کے بھائی فرحان غنی جو کہ UC چیئرمین بھی ہے وہاں کے، اس کو جو ہے اس کی ذمہ داری دی گئی تھی کہ وہ اپنے حلقے میں UC 4 میں جو ہے راشن بانٹے، لیکن اس نے یہی کیا جو گزشتہ کئی سالوں سے ہوتا آ رہا ہے اور اپنے ہی لوگوں کو، اپنے ہی جیالوں کو نوازا جا رہا ہے۔ اس دوران غریب دیہڑی دار مزدور جو ہے وہ سخت پریشان ہیں، انہوں نے احتجاج بھی کیا اور انہوں نے کہا کہ اگر آج ان کو راشن نہیں ملا تو وہ سڑکوں پر آئیں گے اور جو وزیر تعلیم ہے جو اس حلقے سے منتخب ہوئے ہیں اور ان کو ہی شہریوں نے ووٹ دیا، اس کے خلاف احتجاج بھی کیا جائے گا۔ جی بہت شکریہ اشرف۔ اور کراچی میں لاک ڈاؤن تو جاری ہے مگر شہری لاپرواہی کا رویہ ترک نہ کر سکے، سڑکوں پر آمد و رفت زیادہ ہو گئی۔ دوسری جانب مہنگائی اور راشن کی عدم فراہمی نے بھی عوام کو مشکل میں ڈال دیا ہے۔ اشرف سولنگی سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں۔ جی اشرف۔ جی بالکل، کرونا وائرس کے باعث صوبے بھر میں لاک ڈاؤن کا سلسلہ جاری ہے۔ اس وقت میں موجود ہوں ڈگ روڈ کے مقام پر، جو ہے وہاں پر بھی جو ہے لاک ڈاؤن کی پاسداری تو کی جا رہی ہے۔ پولیس اہلکار، رینجرز اہلکار اور ٹریفک اہلکار سڑکوں پر موجود ہیں، جو شہریوں کی شناخت کر کے ان کو ضروری طور پر جو شہری گھر سے نکلا ہے ان کو اجازت دے رہے ہیں، لیکن 10 روز مکمل ہونے کے بعد 11ویں روز کچھ ٹریفک میں اضافہ نظر آیا ہے۔ شہری کچھ گھروں لائے ہیں کیونکہ 10 روز تک انہوں نے اس احکامات پر عمل درآمد کیا ہے، لیکن جو مزدور دیہڑی دار لوگ ہیں وہ پریشان ہیں، وہ مجبوراً گھروں سے باہر نکلے ہیں، کسی روزگار کی تلاش میں نکل پڑے ہیں۔ کیمرامین دکھا سکتے ہیں کہ یہ پولیس رینجرز اپنا کام کر رہی ہے، عمل درآمد بھی کرایا جا رہا ہے، لیکن 10 روز تک لاک ڈاؤن ہونے کے بعد جو ہے شہری مجبور ہو گئے ہیں گھروں میں بیٹھتے، وہ تنگ آ چکے ہیں، جس کی وجہ سے شہریوں کو مجبوراً گھروں سے نکلنا پڑا ہے۔ لیکن پولیس اہلکار اور دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں کے اہلکاروں کا کہنا ہے کہ جو ٹریفک ہے شہر میں وہ معمول سے ہٹ کر ہے، کیونکہ 10 روز تک کے جو عمل درآمد ہوا ہے اس دوران 80% لوگ گھروں تک محدود تھے۔ آج کچھ شہری جو ہیں گھروں سے نکلے ہیں کیونکہ 10 روز مکمل ہو گئے ہیں، 11ویں روز میں لاک ڈاؤن داخل ہو گیا ہے۔ شہریوں کو راشن نہیں ہے، شہریوں کو جو ہے مختلف مسائل کا سامنا بھی کرنا پڑ رہا ہے، اور اس دوران جو ہے راشن کی دکانداروں نے خود ساختہ قیمتیں بھی بڑھا دی گئی ہیں، جس کی وجہ سے بھی شہریوں کو شدید پریشانی کا سامنا ہے۔ جی بہت شکریہ اشرف سولنگی۔ فیصل آباد سے آپ کو خبر دیں کہ فیصل آباد میں مجلس وحدت المسلمین کے زیر اہتمام المجلس ڈیزاسٹر سیل قائم کر دیا گیا ہے۔ تافتان سے آئے زائرین کو پارس کیمپس میں روزانہ کی بنیاد پر کھانا اور دیگر اشیاء کی فراہمی کا بیڑا بھی اٹھا لیا گیا ہے۔ بے روزگار افراد میں راشن تقسیم کرنے کا عمل بھی جاری ہے۔ اس وقت علی گوہر ڈپٹی سیکرٹری جنرل پنجاب سید افتخار حسین نقوی کے ساتھ موجود ہیں، تفصیلات ان سے جانتے ہیں۔ جی علی، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، کورونا کو شکست دینے کا عزم جو ہے وہ فیصل آباد میں بھرپور انداز میں جاری ہے، اور جس طرح سے مکمل طور پر لاک ڈاؤن ہے، تجارتی کاروباری مراکز بند ہے، تو دیہڑی دار اور مزدور طبقہ جو ہے وہ بالکل پچھا رہ گیا ہے۔ غذائی قلت کو پورا کرنے کے حوالے سے مجلس وحدت المسلمین جو ہے وہ بالکل وہ سامنے آئی ہے، اور اس وقت میں پارس کیمپس میں موجود ہوں جہاں زائرین کے لیے وہ کھانا لے کر پہنچے ہیں، اور اس وقت ان کا یہ کہنا ہے کہ جو مستحق افراد ہیں، جو اس وقت بالکل مجبور افراد ہیں، ان تک بھی کھانا پہنچایا جائے گا۔ ڈپٹی سیکرٹری جنرل مجلس وحدت المسلمین سید افتخار حسین نقوی مرصد موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں۔ سر بتائیے گا کیا کہیں گے، غذائی قلت کا سامنا ہے مزدور طبقہ جو ہے، اور خاص کر زائرین کے حوالے سے بھی آپ یہاں پہنچے ہیں، تو کیا کہیں؟ ہم نے اس کو نپٹنے کے لیے ہنگامی بنیادوں پر ایک سیل ADMC جو ہے وہ تشکیل دیا ہے، المجلس ڈیزاسٹر مینجمنٹ سیل۔ اس کے تحت پورے پاکستان میں
نہ صرف فیصل آباد بلکہ پورے پاکستان میں ہم نے یہ مہم شروع کی ہے. گھر گھر لوگوں کو کھانا پہنچا رہے ہیں اور جو دہاڑی دار اور جو مزدور طبقے ہیں ان کے گھروں میں راشن پہنچا رہے ہیں. اس کے علاوہ جو دیگر ضروریات زندگی ہیں ہم نے مطلب اویئرنیس کمپین بھی ہم نے چلائی ہے اور اس کے بعد ہم نے جو لوگوں کو یہ جو سیفٹی میجرز کے لیے ماسک اور سینیٹائزرز بھی تقسیم کیے ہیں اور یہ مہم جو ہے بڑی کامیابی سے جاری ہے اور ہم انشاءاللہ اس کرونا وائرس کو شکست دے کے گھروں کو واپس لوٹیں گے. جی بالکل، جیسا کہ آپ ان کی گفتگو سن رہے تھے، ان کا کہنا یہی ہے کہ کرونا وائرس کو شکست دے کر دم لیں گے. ہمیں بحیثیت قوم جو ہے بالکل آگے آنا چاہیے. غربا اور فقراء اور جو مستحق افراد ہیں ان کی مدد کرنی چاہیے. دیکھیں لاک ڈاؤن کی وجہ سے جب کاروبار بند ہے تو غذائی قلت کا سامنا تو ہے. لوگ جب دیہڑی دار ہیں جو روزانہ کی بنیاد پر کام کر کے کھاتے تھے وہ بالکل فارغ بیٹھے ہیں، گھروں میں چولہے اور ٹھنڈے ہیں، فاقوں کی نوبت ہے. تو جب ان تک راشن پہنچے گا، خوراک پہنچے گی تو جو اس وقت گورنمنٹ کا مشن ہے، جو کرونا کو شکست دینے کا مشن ہے، وہ بالکل پورا ہوگا. لوگ گھروں میں رہیں گے اور اس کرونا وائرس سے بچ سکیں گے. جی بہت شکریہ علی گوہر. اور اب آپ کو پشاور سے خبر دیں کہ پشاور میں لاک ڈاؤن کا سلسلہ آج 11ویں روز بھی جاری ہے. کرونا وائرس کے بڑھتے ہوئے کیسز کے پیش نظر صوبائی حکومت نے مزید سخت فیصلے کرنے شروع کر دیے. اس وقت پشاور سے ہمارے نمائندے اویس محمود ہمارے ساتھ موجود ہیں. مزید تفصیلات ان سے جانیں گے. جی اویس. ہاں جی بالکل، اگر پشاور کے حوالے سے بات کی جائے تو ملک کے بیشتر حصوں کی طرح پشاور میں بھی لاک ڈاؤن کا آج جو ہے وہ 11واں روز ہے. اگر لاک ڈاؤن کے حوالے سے بات کی جائے تو لاک ڈاؤن جو ہے جو بڑے تجارتی مراکز ہیں اور جو مارکیٹیں ہیں بڑی، وہ تو آج بھی بند ہے. لیکن جو یکا دکا دکانیں ہیں، اشیاء خودنوش کی ہو گئی، دودھ فروش ہو گیا اور اسی طرح جو سبزی کی دکانیں ہیں، جو ننبائی حضرات ہیں، وہ تو آج بھی جو ہے وہ کھلے ہوئے ہیں. لیکن جو ہدایت جاری کی گئی تھی شہریوں کو کہ گھروں تک محدود رہیں، لیکن وہ شہری جو ہے وہ یکا دکا شہری جو ہیں اس پر تو عمل درآمد کریں، لیکن جو زیادہ تر شہری ہیں وہ اس کو ہوا میں اڑاتے ہوئے گھروں سے باہر نکلے ہوئے ہیں. جبکہ اسی طرح جو لوکل ٹرانسپورٹ کے حوالے سے بات کی جائے تو ضلع حکومت کی جانب سے جو ہے دفعہ 144 نافذ کی گئی ہے. ڈبل سواری پہ پابندی عائد ہے، جبکہ جو لوکل ٹرانسپورٹ ہے وہاں پہ 3 بندوں سے زیادہ جو ہے وہ بندے سفر نہیں کر سکتے. 3 بندوں سے زیادہ اگر کوئی سفر کرے تو ٹریفک پولیس اہلکار جو پولیس اہلکار ہیں ان کو ہدایت جاری دے رہے ہیں کہ 3 بندوں سے جو ہے وہ سفر نہ کرے اور ان کو اتارا جا رہا ہے. جبکہ ضلع حکومت نے تو یہ بھی فیصلہ کیا ہے کہ آگے 2 اپریل کو جو ہے سخت سے سخت فیصلے کیے جائیں گے. سخت فیصلے کا مطلب یہ نہیں کہ جو حکومت ہے وہ اس کے خلاف ہے اور جو لاک ڈاؤن کے خلاف ہے، لیکن لاک ڈاؤن جو ہے وہ شہری اور پشاور کی عوام کی جو حفاظت ہے اس کے لیے اقدامات اٹھائیں گے. جی صحیح، بہت شکریہ اویس تفصیلات کے لیے. اب آپ کو آگاہ کریں وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے بیان کے متعلق. تو وہ کہتے ہیں کہ مافیا کو نہیں چھوڑوں گا، ذخیرہ اندوزوں کو سخت سزا دوں گا. گزشتہ سال نومبر سے کپتان کے اعلانات عمل درآمد کی راہ تک رہے ہیں. بے چین عوام سوال کرتی ہے یہ مافیا ہے کون؟ کپتان نام کب بتاؤ گے؟ ملک میں مافیا کا بہت شور ہے. کپتان سمیت اس کی پوری ٹیم مافیا کا راگ لاپ رہی ہے. وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں مافیا کو ڈر لگا ہوا ہے کہ ہماری دکانیں بند اور پیسہ پکڑا جائے گا. مافیا کی توجہ پاکستان پر نہیں بلکہ اپنا پیسہ بچانے پر ہے. ہم مافیا نہیں ہیں، ہم اپنے لوگوں کو قوم کا پیسہ نہیں کھلا سکتے. گزشتہ نومبر سے وزیر اعظم قوم کو یہی قصیدہ سنا رہے ہیں. پاکستان میں زلزلہ آئے، سیلاب آئے یا کوئی بیماری وبا بن جائے، منافع خور کوئی موقع ہاتھ سے نہیں جانے دیتے. عوام کا خون چوسنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑتے. اس وقت ملک کرونا وائرس کی لپیٹ میں ہے. منافع خور مافیا مصیبت کی گھڑی میں بھی آٹا، چینی، ماسک اور ادویات کی ذخیرہ اندوزی کر کے عوام کے لیے مشکلات پیدا کر رہا ہے. وزیر اعظم عمران خان کی حکومت اس معاملے میں بالکل ناکام نظر آ رہی ہے. ذخیرہ اندوزوں کو کڑی سزا دینے کے اعلانات بہت، لیکن کام کچھ نہیں. پاکستان میں بلڈر مافیا، ٹینکر مافیا، ریتی بجری مافیا، امتحانات میں نقل کرانے والی بوٹی مافیا اور قبضہ مافیا نام سے مافیا پائے جاتے ہیں. سب سے مضبوط آٹا اور چینی اور ادویات کی ذخیرہ اندوزی کرنے والا مافیا ہے جو کسی وقت ملک میں بحران پیدا کر کے حکومت کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر دیتا ہے. اس وقت بھی ملک میں آٹا اور چینی کا بحران جاری ہے. وزیر اعظم کہتے ہیں چھوڑوں گا نہیں، لیکن پکڑنے کی ہمت نہیں کر پا رہے.
खबरों का सिलसिला जारी है, लेकिन यहां पर लेंगे एक ब्रेक। हमारे साथ रहिएगा। और ब्रेक के बाद आपको बताएं कि वफाकी वजीर फवाद चौधरी कहते हैं कि कोरोना किसी मजहब, मसलक, मुल्क या इलाके से ताल्लुक नहीं रखता, तमाम इंसानों का मुश्तरका दुश्मन है। कुछ दिन पहले मेरा जाली बयान बनाया गया कि मुल्क में कोरोना शियों की वजह से फैला है, ऐसा कहना था फवाद चौधरी का। उन्होंने कहा कि कोरोना वायरस का ताल्लुक किसी मजहब, मसलक, कौम, खानदान से नहीं है, बल्कि इसका ताल्लुक तमाम इंसानों के साथ है और ये एक इंसानी बहरान है। उन्होंने मजीद कहा कि कुछ अर्सा पहले मुझ पर इल्जाम लगाया गया, मेरे मुताल्लिक से जाली ट्वीट बनाकर नशर किया गया कि कोरोना शिया कौम से बरामद हुआ है। आपको बता रहे हैं फवाद चौधरी के बयान के मुतालिक कि फवाद चौधरी का बयान आया है। उन्होंने बयान देते हुए कहा है कि कोरोना इंसानी बहरान है, इसका किसी मजहब, कौम, मसलक, तबके से ताल्लुक नहीं है, बल्कि इसका तमाम इंसानों से ताल्लुक है। ये तमाम इंसानों का मुश्तरका दुश्मन है। कुछ अर्सा पहले मेरे ऊपर जाली इल्जाम लगाया गया, मेरे नाम से जाली ट्वीट नशर किया गया कि मैंने ये कहा कि कोरोना शिया कौम की वजह से फैला है, मगर ऐसा नहीं है। तहकीकात कराएं तो पता चला शिद्दत पसंद तंजीम के 2 लड़के थे, ऐसा कहा गया है फवाद चौधरी की जानिब से। एक कराची और दूसरा डीजी खान, जिन्होंने जाली बयान बनाया, दोनों जल्द ही जेल में होंगे। सबने इसका मुकाबला करना है, ऐसे इल्जामात से गुरेज करें। जाली अकाउंट से इस तरह के प्रोपेगेंडे का मकसद मुल्क में मसलकी मुनाफरत और फसाद फैलाना है। अली जैदी और जुल्फी बुखारी दोनों कोई जाहिर मुल्ला नहीं है, ऐसा कहा गया है फवाद चौधरी की जानिब से। कोरोना वायरस के बायस सनतों का पहिया रुक गया है, कारोबार महदूद हो गए हैं। हुकूमत ने डिमांड में कमी की वजह से कतर से LNG के 5 के बजाय 3 जहाज मंगवाने का फैसला कर लिया है। रिपोर्ट कर रहे हैं कामरान चौधरी। कोरोना वायरस जहां एक तरफ इंसानी जानों के लिए खतरनाक वबा बन चुका है, वहीं आलमी और कौमी सतह पर माशी सरगर्मियां महदूद करने का सबब भी बन रहा है। कोरोना के बायस मुल्क में पेट्रोल की खपत में 40% की कमी रिकॉर्ड हो गई है। पेट्रोलियम डिवीजन हुकाम के मुताबिक सरगर्मियां महदूद होने से हाई स्पीड डीजल की खपत में 50% तक कमी आई है। हुकाम का कहना है कि मुल्क में पेट्रोल की माहाना खपत 2 लाख टन से जायद है, जबकि हाई स्पीड डीजल की माहाना खपत 6 लाख टन से कम होकर 3 लाख टन तक पहुंची है। इसी तरह से मुकामी इंडस्ट्री की LNG की खपत 490 MMCFD तक है, जबकि पावर सेक्टर 320 MMCFD तक LNG गैस इस्तेमाल कर रहा है। पेट्रोलियम डिवीजन हुकाम के मुताबिक खपत कम होने से कतर से LNG के 5 के बजाय 3 जहाज मंगवाए जाएंगे, जिससे सूरत हाल मामूल पर आएगी। कतर से मामूल के मुताबिक LNG मंगवाई जाएगी। हुकाम का कहना है कि सरगर्मियां महदूद होने से OMCs को ऑयल इम्पोर्ट मुआहदे मनसूख करने की हदायत की जा चुकी है। मुश्किलात में घिरी आवाम के लिए खुशखबरी। ऑयल एंड गैस रेगुलेटरी अथॉरिटी ने माह अप्रैल के लिए LPG की कीमतों में कमी कर दी है और इस हवाले से नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। ओगरा की जानिब से जारी नोटिफिकेशन के मुताबिक LPG की फी किलो कीमत में 39 रुपए 22 पैसे की कमी कर दी गई है और मार्च के लिए LPG की फी किलो कीमत 90 रुपए 45 पैसे मुकर्रर कर दी गई है। LPG के 11.8 किलो घरेलू सिलेंडर की कीमत में 463 रुपए 17 पैसे कमी की गई है, जबकि अप्रैल के महीने के लिए LPG के 11.8 किलो घरेलू सिलेंडर की कीमत 1067 रुपए मुकर्रर की गई है। मार्च में 11.8 किलो घरेलू सिलेंडर की कीमत 1530.30 रुपए मुकर्रर की गई थी। और चीफ सेक्रेटरी पंजाब मेजर आजम सलेमान खान की जेर सदारत सूबे में कोरोना वायरस की सूरत हाल का जायजा लेने के लिए इजलास हुआ, जिसमें कई अहम फैसले किए गए। आपको बताएं कि चीफ सेक्रेटरी पंजाब मेजर आजम सलेमान खान की जेर सदारत में सूबे में कोरोना वायरस सोडा की तरसील को पाबंदी से इस्तिस्ना हासिल होगा, ऐसा कहा गया है। चीफ सेक्रेटरी की जानिब से तैनात डॉक्टर और तिब्बी अमले को पर्सनल प्रोटेक्शन सामान की फराहमी के लिए कमेटियां कायम कर दी गयी। डिसइंफेक्शन गेट्स की तैयारी अगले 2 दिन में मुकम्मल कर ली जाएगी, ऐसा कहना था चीफ सेक्रेटरी का। जेलों में बैरक्स की डिसइंफेक्शन सामान की फराहमी के लिए कमेटियां कायम कर दी गयी। डिसइंफेक्शन गेट्स की तैयारी अगले 2 दिन में मुकम्मल कर ली जाएगी, ऐसा कहना था चीफ सेक्रेटरी का। जेलों में बैरक्स की डिसइंफेक्शन का अमल जल्द अज जल्द मुकम्मल किया जाए और गिरा फरोशों के खिलाफ सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाए। चीफ सेक्रेटरी ने यह भी कहा और मजीद कहा कि जखीरा अंदोजी और दीगर जुराइम में मुलव्विस अफराद को रिहा नहीं किया जाएगा।
वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की जानिब से कोरोना वायरस से मुतासरा मरीजों के इलाज मुआलजे में मसरूफ अमल डॉक्टर्स, नर्सेज और पैरामेडिकल स्टाफ के लिए गुलदस्ते पेश किए गए हैं। कहते हैं कि मुश्किल वक्त में मसीहाओं की खिदमत को हमेशा याद रखा जाएगा। वजीर आला पंजाब ने कोरोना मरीजों के इलाज मुआलजे में मसरूफ तिब्बी अमले से यकजहती का इजहार करते हुए इन्हें गुलदस्ते भिजवाए हैं और इनके खिदमत पर खराज तहसीन पेश किया है। मुख्तलिफ शहरों के इंतजामी अफसरान ने वजीर आला की जानिब से डॉक्टर्स, नर्सों और पैरामेडिकल स्टाफ को गुलदस्ते दिए। वजीर आला ने कहा है कि पंजाब हुकूमत डॉक्टरों, नर्सों और पैरामेडिकल स्टाफ की खिदमत को सराहती है और इन्हें अपना हीरो मानती है। उन्होंने कहा कि मुश्किल वक्त में मसीहाओं की खिदमत को हमेशा याद रखा जाएगा। हमारे डॉक्टरों ने मसीहाई की नई मिसाल कायम की है जिस पर पूरी कौम इन्हें सलाम पेश करती है। और लॉकडाउन के दौरान नन्हे थैलेसीमिया के बच्चों की फरियाद पर पंजाब पुलिस मैदान में आ गई। थैलेसीमिया के बच्चों को खून अतिया करने वाले जवानों को डीपी और रहीम यार खान ने तारीफी असनाद दी। इस वक्त हमारे साथ हमारे नुमाइंदे मोहम्मद फारूक मौजूद हैं। मजीद तफसीलात उनसे जानेंगे। जी फारूक। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ रहीम यार खान डीपी ऑफिस में। थैलेसीमिया के बच्चों की हेल्प करने के लिए पंजाब पुलिस जो है बढ़ चढ़ के कदम बढ़ा रही है। पंजाब पुलिस के जवान जो है थैलेसीमिया के बच्चों की मदद करने के लिए अपना खून जो है अतिया कर रहे हैं। इस वक्त डीपीओ रहीम यार खान हमारे साथ मौजूद है। आइए हम इनसे जानते हैं कि थैलेसीमिया के बच्चों की पंजाब पुलिस किस तरह बढ़ चढ़ कर मदद कर रही है और दफ़ा 144 के बारे में इन्होंने क्या सख्त इक़दाम अब तक अमल में लाए हैं। देखिए, पहली बात तो ये है कि आईजी साहब की बड़ी क्लियर डायरेक्शन थी थैलेसीमिया के हवाले से। हमने ये सोचा कि एक वो जो कैंप हमने लगाया था और जिसमें हमने ब्लड डोनर्स बुलाए थे, खुद भी ब्लड दिया था और उससे बहुत सारे लोगों की हेल्प हुई थी। अब वो वन टाइम नहीं होना चाहिए। हमने कहा कि इसको कंटिन्यूसली जो ब्लड दे सकता है, क्योंकि एक जो सेहतमंद आदमी है वो साल में 2 या 3 दफ़ा उसको ब्लड देना चाहिए लाजमी। तो ये है कि बड़ा अप्रिशिएबल है जो लोग खुद से ये काम कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान में कोरोना से मुतासरा अफराद भी तेजी से सेहतयाब होने लगे हैं। तिबी अमले की अनथक मेहनत और काविशों से अस्पतालों से सेहतयाब होने वालों की तादाद बढ़ गई है। सक्खर करंटीना सेंटर से 32 और सकरदू से 26 अफराद को घरों को रवाना कर दिया गया है। कोरोना वायरस से बचाव तहकीक, तशखीस और एहतियात से मुमकिन, लेकिन पाकिस्तान में टेस्टिंग और स्क्रीनिंग का मौसर निजाम नहीं। इसलिए एहतियात करके ही इस आलमी वबा से बचा जा सकता है। मुल्क भर में जहां इस वबा से मुतासरा अफराद की तादाद बढ़ रही है, वहीं इस मुल्क वायरस से सेहतयाब होने वालों की मजमूई तादाद में भी इजाफा हो रहा है। कंट्रोल एंड कमांड सेंटर के मुताबिक अब तक 50 से ज्यादा अफराद इस मुल्क वायरस को शिकस्त दे चुके हैं। पंजाब और सिंध में 650 से जायद, खैबर पख्तूनख्वा 200 से जायद, बलूचिस्तान में 150 से जायद, गिलगित बल्तिस्तान में 150 के करीब, जबकि इस्लामाबाद में 50 से जायद अफराद मुतासिर हैं। लेकिन मुतअद्दिद अफराद तेजी से सेहतयाब भी हो रहे हैं। आजाद कश्मीर में 6 अफराद मुतासिर हैं और तमाम की हालत खतरे से बाहर है। सक्खर करंटीना सेंटर में मुकीम जायरीन में से मजीद 32 जायरीन को टेस्ट मनफी आने और डॉक्टरों की टीम की जानब से नॉर्मल करार दिए जाने के बाद करंटीना इंतजामिया ने इनके घरों को जाने की इजाजत दे दी, जिसके बाद इन जायरीन जिनको आबाई शहरों डिगरी, कराची, मीरपुर खास, हैदराबाद और नवाबशाह रवाना कर दिया गया। गिलगित बल्तिस्तान के इलाके स्कर्दू के करंटीना सेंटर में 14 रोज मुकम्मल करने वाले 26 अफराद घरों को रवाना कर दिए गए। डिप्टी कमिश्नर खुर्रम परवेज के मुताबिक 475 जायरीन को मुख्तलिफ करंटीना सेंटर में रखा गया था। करंटीना में क्याम के दौरान मिसाली तावन पर मुतासरीन के मशकूर हैं। उनका कहना था कि वायरस से मुतासरा 2 मरीज मुकम्मल सेहतयाब हो चुके, बाकी मरीजों की निगहदाश्त जारी है। अब आपको बताएं कि वफाकी वजीर फवाद चौधरी कहते हैं कि कोरोना किसी मजहब, मसलक, मुल्क या इलाके से ताल्लुक नहीं रखता, तमाम इंसानों का मुश्तरका दुश्मन है। कुछ दिन पहले मेरा जाली बयान बनाया गया कि मैंने कहा कि मुल्क में कोरोना शिया कौम की वजह से फैला है। ऐसा कहा जा रहा है फवाद चौधरी की जानिब से। हमारे साथ नदीम रजा सीनियर तज्जियाकार मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया नदीम साहब। नदीम साहब, जैसे कि कल एनडीएमए का एक तरफ उन्होंने कहा कि तमाम किट्स जो हैं वो तस्दीक शुदा हैं और दूसरी तरफ वफाकी वजीर फवाद चौधरी ने खतरे की घंटी बजाते हुए ट्वीट किया कि तस्दीक शुदा किट्स नहीं हैं। अवाम पहले से ही इतना डरी हुई है, इन बयानात से अवाम पर क्या असर होता है? वो तो कल का बयान तो वो किट से मुतालिक था, लेकिन ये जो बयान आज का जो आया है, ये इन्होंने अपने जो इनसे मंसूब को बयान सोशल मीडिया पर वायरल किया गया था उसकी वजाहत उन्होंने की है, जिसमें इनसे कहा गया था कि ये अपना जुल्फी बुखारी और अली जैदी ये इन्वॉल्व है इसके अंदर, जिसके फैलाव में, और इसको शिया से लिंक किया गया था कि ये ईरान से लेकर आए हैं। तो वो इसकी उन्होंने वजाहत की है, क्योंकि बदकिस्मती से पाकिस्तान में
किसी भी चीज के ऊपर कौम को यकजा नहीं होने दिया जाता कि जब भी कोई हो तो तकसीम दर तकसीम का फार्मूले को लाया जाता है। वो इंतहा पसंद जो सोच है वो इस तरह से लोगों को डिवाइड करने की कोशिशों में लगे रहते हैं, वो साजिशें करते रहते हैं। तो वही एक साजिश की गई थी कोरोना वायरस से मुतालिक कि ये जुल्फी बुखारी पर इल्ज़ाम लगाया जा रहा था कि वो ताफ्तान बॉर्डर से लेकर आए हैं, जबकि वो वजाहत भी कर चुके थे। और ये जो इशू चला था, ख्वाजा आसिफ ने इन पर इल्ज़ाम लगाया था जुल्फी बुखारी पर कि ये लेकर आए हैं वहाँ से ताफ्तान बॉर्डर से बगैर स्क्रीनिंग के, बगैर टेस्ट के लेकर आ गए थे, गो के वो वहाँ गए भी नहीं थे। तो ये पिछले यानी कि 2 हफ्ते से मुल्क में बड़ी शिद्दत के साथ ये वायरल चीज़ें की जा रही थी इस मुनज़्ज़म साजिश के तहत कि कोरोना को भी शिया मसलक से या से जोड़ने की साजिश की जा रही थी, जो कि वो नाकाम हुई क्योंकि इस तरह का कोई है ही नहीं। ये एक वबा है जो बगैर किसी वो मसलक से भी आगे की कहानी है। ना ये कोई सरहद देख रही है, ना कोई मुल्क देख रही है, ना कोई रंग और नस्ल से तमीज कर रही है। ये सबको अपनी लपेट में लेती जा रही है और इसके ऊपर पूरी दुनिया एक मुनज़्ज़म हो के इसका मुकाबला करने की जुस्तजू में लगी हुई है। और बदकिस्मती से पाकिस्तान में इसके ऊपर कोई इजमा नहीं हो पा रहा, जो एक कौम यानी कि एक मुंतशिर कौम की सूरत में पेश किया जा रहा है। जो लोग कोशिश करना भी चाहते हैं कि इस वायरल से निपटा जाए एक यानी कि कौमी यकजहती के साथ, लेकिन इसमें भी कुछ यानी कि साजिशी अनासिर है, तो इसको भी मसलक से मशरूत करने की कोशिश कर रहे हैं। इस तरह का कोई वो नहीं है, ये तो सभी को लपेट में लिए जा रहा है। जो भी आ रहा है, जो एक दूसरे से मिल रहा है जिसको वायरस है, वो देख आपके सामने पाकिस्तान में भी इलाकों को लॉकडाउन किया जा रहा है, जो जिसमें एक किसी में भी सिम्टम्स पाया जाता है, जिसका पता चल जाता है, टेस्ट होता है, उसके बाद उसके पूरे अहले खाना, उसकी पूरी गली, उसके मोहल्ले को सील कर दिया जाता है, सबके टेस्ट लिए जाते हैं। तो हमें इस साजिश को नाकाम बनाना होगा कि ये जो मसलक से जोड़ने की साजिश की जा रही है, क्योंकि फवाद चौधरी ने देखें वो वोकल हैं बहुत ज्यादा इस तरह के स्टेटमेंट देने के हवाले से। जो कल का भी एक स्टेटमेंट था वो एक अलग था, वो तो यानी कि फुकदान है ये इनके आपस में रब्त का। लेकिन ये जो इन्होंने की है, ये बड़े एक अच्छे मौके पे उन्होंने फवाद चौधरी ने ट्वीट की है, जिसमें लोगों को बताया गया ऐसा कुछ नहीं है कि इसमें देखें साजिश नासिर हैं जो किसी और का नेटवर्क इस्तेमाल करते हुए जाली ट्वीट्स बना के या जाली बयान को उनसे मंसूब करके वायरल कर देते हैं, और उससे फिर जो कमजोर जहन के जो अफराद होते हैं उनको फिर इसको समझने में, उसको उसी तरह से लेने में आसानी होती है, और फिर वो उसको बगैर किसी तहकीक तस्दीक के आगे वायरल कर देते हैं। तो इसीलिए फवाद चौधरी का जो स्टेटमेंट आया है ये खुश आइंद है, जो ये साजिश नासिर हैं उनकी कमर तोड़ने के लिए। और ऐसे लोगों को भी होश के नाखून लेना चाहिए कि एक यहाँ पे मुल्क को जरूरत है इत्तेहाद और यकजहती की, इस वबा का मुकाबला करने के लिए ऐसे में साजिशें ये नहीं होनी चाहिए। सही। नदीम साहब, दूसरी जानिब जुल्फी बुखारी साहब अदालत का रुख कर चुके हैं। उन्होंने, क्योंकि मुल्क इस वक्त इंतहाई मुश्किल हालात का शिकार है और वुज़रा की जानिब से ऐसे बयानात आ रहे हैं कि कोई अदालत जा रहा है और कोई किसी के ऊपर मसलक की बुनियाद पर इल्जामात लगा रहा है। हुकूमत और अपोजिशन पॉइंट स्कोरिंग में मसरूफ है, तो अवाम पे क्या इसके असरात होंगे, किस तरह से इससे निपटा जाए? देखिए, अवाम अक्लमंद हैं, होशियार हैं, वो बिल्कुल इस चक्रों में नहीं पड़ते। ये एक लोग होते हैं जो उस तरह की साजिशें करते हैं जिनका मकसद ही यही है कि लोगों को यकजा ना होने दो, इसी में उनकी बका है। क्योंकि वो इस तरह के स्टेटमेंट देंगे तो होगा ना। अच्छा, फिर वो बदकिस्मती मीडिया भी उस तरह से उनको ले लेता है और उनको चलाने लगता है। हमें चाहिए कि इस तरह से इज्तनाब बढ़ता जाए इनकी साजिशों को नाकाम बनाने के लिए। ये जो सोशल मीडिया पे जैसे व्हाट्सएप ने बहुत अच्छा किया था, वरना तो पहले होता था लोगों ने बस एक क्लिक किया, सिंगल क्लिक के साथ वो जितने भी पूरे ग्रुप में लोगों को चला जाता था। अब 5 मेहनत उसमें भी मेहनत करनी पड़ती है, लेकिन लोगों के पास इतना फारिग वक्त है कि वो इन्हीं चक्रों में लगे रहते हैं, बगैर पढ़े, बगैर सोचे समझे वो आगे इसको वायरल कर देते हैं अपना यानी कि फरीजा समझते हुए। तो हमें इस किस्म के प्रोपेगेंडे में नहीं आना चाहिए। मैं अगेन कि फवाद चौधरी का एक ये अच्छा अमल है
جو انہوں نے اس وقت کیا ہے کہ جب ملک اور قوم کو ضرورت ہے لوگوں کے یکجا ہونے کی اور سب کو ضرورت ہے اس وبا کے خلاف یعنی کہ جنگ کرنے کی، یہ بھی ایک یعنی کہ مذہبی فریضہ ہے کہ اس وبا کو ختم کرنے میں ایک دوسرے کا ساتھ دیں، حکومت کا ساتھ دیں، سیاسی جماعتوں کا ساتھ دیں، اپنے پڑوسیوں کا خیال رکھیں، نہ کہ یہ منفی پروپیگنڈے میں پڑیں۔ صحیح ندیم صاحب، جیسے کہ میں نے کہا کہ زلفی بخاری بھی عدالت گئے، اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ بھی سامنے آیا اور ہائی کورٹ کی طرف سے یہ کہا بھی گیا کہ یہ وقت اتحاد کا ہے اور اس وقت ہمیں اتحاد کی ضرورت ہے، نہ کہ ہم ایک دوسرے کے خلاف مقدمات چلائیں۔ نہیں، وہ دیکھیں، وہ زلفی بخاری بالکل گئے ہیں، 1 ارب کا ہرجانہ بھی دائر کیا گیا ہے کیونکہ وہ پہلے ہی تردید کر چکے تھے، اسٹیٹمنٹ بھی دے چکے تھے زلفی بخاری کہ ایسا ہرگز نہیں ہے، ان کے خلاف یہ سازش کی جا رہی ہے، تو وہ سب کچھ وہ چل رہا ہے معاملہ، تو وہی عدالت نے بھی یہی کہا، میں بھی یہی کہہ رہا ہوں کہ یہ وہ وقت نہیں ہے کہ ایک دوسرے کو زیر کرنے کے لیے، اپنے اہمیت جتانے کے لیے کہ ہم کتنے ہیں، یہ سازشی تھیوریاں جو ہیں یہ کامیاب کبھی نہیں ہو سکتی۔ لوگ عقل مند ہیں، شعور ہے ان کے اندر، وہ پرکھ لیتے ہیں، لیکن اگر یہ 1% یا 2% کچھ لوگ اس طرح کے سازشی ذہن کے لوگ ہوں گے، عوام ان کو مسترد کر چکے ہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، صرف سوشل میڈیا کے اوپر اس طرح کا پروپیگنڈا کیا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ زلفی بخاری نے عدالت کا دروازہ کھٹکھٹایا اور ان کو ہرجانہ ان کے اوپر دائر کیا ہے۔ تو اس طرح کی چیزیں یہ اپنے آپ مر جایا کرتی ہیں، اور یہ آج کی ٹویٹ کے بعد وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ معاملہ جو ہے وہ دفن ہو جائے گا، جو ان کو مسلک کو بنیاد بناتے ہوئے پروپیگنڈا کیا جا رہا تھا، کیونکہ یہ ملک اس چیز کا متحمل نہیں ہو سکتا کہ اس طرح کی سازشی تھیوریوں کو پروان چڑھایا جائے۔ صحیح، یہ فواد چودھری کا ایک اچھا عمل ہے، ملک و قوم کو یکجا کرنے کا، یہ ایک مذہبی فریضہ ہے۔ تجزیہ کار ندیم رضا صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ اور جتنے محدود اتنے محفوظ، کورونا سے بچنے کا واحد حل، حکومتی گائیڈ لائنز پر عمل بھی ضروری۔ کورونا سے بچنا ہے تو گھر میں رہیں، یاد رکھیں کورونا خود سے نہیں، آپ بلانے پر باہر جائیں گے تو ساتھ آ جائے گا۔ اپنے آگاہی پیغامات سرچ ٹی وی کو بھیجیں، ہم نشر کریں گے۔ کورونا سے ڈرنا نہیں ہے، لڑنا ہے۔ بار بار سینیٹائزر لائیں اور ماسک پہنیں، میری طرح گھر میں بیٹھے اور دوسروں کو بھی گھر میں بٹھائیں۔ ڈرنا نہیں ہے، لڑنا ہے، زندہ باد۔ لڑنا ہے کورونا سے تو ہم کو گھر میں رہنا ہے، کورونا ہارے گا ہم سے، خدا سے دعائیں کرنا ہے۔ کورونا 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 سے تم ڈرو نا۔ ڈاکٹر، نرسز، پیرامیڈیکل اسٹاف سب کو میری طرف سے سلام۔ کورونا وائرس سے ڈرنا نہیں، لڑنا ہے، پاکستان زندہ باد۔ کورونا سے ڈرنا نہیں ہے، لڑنا ہے۔ وائرس سے ڈرنا نہیں، لڑنا ہے۔ کورونا سے ڈرنا نہیں، لڑنا ہے۔ کورونا سے ڈرنا نہیں ہے، لڑنا ہے۔ ایسی مشکل کی گھڑی میں کورونا سے ڈرنا نہیں، لڑنا ہے۔ ہمیں کورونا سے ڈرنا نہیں، لڑنا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتی ہوں کہ اس کورونا وائرس کو جلد سے جلد ختم کر دے، آمین۔ کورونا سے ڈرنا نہیں، لڑنا ہے۔ بچوں کے پیغامات آپ نے سنے، احتیاط ضروری ہے، جتنا ہو سکے گھروں میں رہیں۔ اہم خبریں آپ نے جانی، کچھ دیر میں حاضر ہوں گی نیوز ہیڈ لائنز کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے سچ نیوز۔